बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुझे एक बहुत खूबसूरत तोहफ़ा मिला है, ये है सीरत खैरुल इबाद। ये जनाब मुनीर खलीली की लिखी हुई है। खलीली साहब से मेरी मुलाकात नहीं है, ये तोहफ़ा मुझे भेजा है बुनियादी तौर पर हकीम वहीद सुलेमानी साहब के साहबजादे उर्वा ने, और इस किताब को छापा है उनके भाई अम्मार वहीद सुलेमानी ने। ये माशाल्लाह कोई काफ़ी ज़ख़ीम मोटी ताज़ी किताब है, यूँ समझे को 800 के करीब इसके सफ़ात हैं और कीमत भी इसकी बहुत ही मौजू है 1800। लेकिन सच्ची बात है, खलीली साहब ने अपने लिए जन्नत वाजिब कर ली है। जिस उम्र में उन्होंने आखिरी उम्र में उन्होंने इसको लिखा, और ख़ुद लिखते हैं कि मुझे टाइप करना नहीं आता था और मेरी ये उंगली टाइप करते करते इतनी वो दर्द से भर जाती थी कि जवाब दे गई। लेकिन अल्लाह ने उनसे अपने महबूब की एक सीरत और किताब लिखवानी थी। इसके मौज़ूआत बहुत उम्दा हैं, इसके उन्वानात, यानी एक तो ज़ुबान इसकी बहुत आसान है जिसको सहल कहा जाता है। दूसरा ये कि जिससे हम बहुत मोहब्बत करते हैं, जब हम उसके बारे में मुश्किल चीज़ें पढ़ते हैं तो हमको समझ नहीं आती, वहाँ कभी कभी कन्फ्यूजन होती है। इन्होंने एक सीक्वेंस के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के पैराए में, और यानी जितनी भी उनकी यूँ समझे उनके वजूद का और उनकी तालीमात का तज़किरा किया है, उसके बाद उनसे और मोहब्बत हो जाती है, जिससे दुनिया में सबसे ज़्यादा मोहब्बत की जाती है और की जानी चाहिए। इनफैक्ट उसके साथ कुछ वक्त भी तो गुजारना चाहिए। हम खुशबख्त होंगे कि अगर हम सीरत की किताबों को, और ख़ास तौर पे ये जो नई किताब आई है सीरत खैरुल इबाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लामी तारीख़ में जो सबसे ज़्यादा लफ्ज़ मोहब्बत से लिखे गए हैं नस्र में और नज़्म में, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखे गए हैं। और जिसको भी ये मौका मिलता है, ये हर एक को नहीं मिलता। बहुत लोग हैं बड़े बड़े आलम फाजल मुहक्किक होते हैं, लेकिन उनका कलम इस पर रवा नहीं होता। खलीली साहब ने सीरत पे 3 किताबें लिखी हैं, और ये जो कि मेरे पास पहली आई, उर्वा का मैंने बतौर ख़ास शुक्रिया अदा किया। अदारा मतबूअत सुलेमानी अदबी किताबों के लिए बहुत मशहूर है। इन्होंने बहुत उम्दा यूँ समझें कि फलों पे, और चूँकि ये सुलेमानी साहब का और हकीम अब्दुल्ला साहब का जो ख़ानदानी विरासत है वो इनके पास है। लेकिन ये इतनी, हाँ, इन्होंने कर्नल इशफाक साहब की जो किताबें हैं, जेंटलमैन बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अल्लाह, वो भी इसी अदारे ने छापी हैं। अदबियात का जो इनका है स्पेशल अदारा अदबियात। और ये सीरत में इनकी जो और किताबें हैं, सैयदुल अबरार है, तकमील मकारिम अखलाक जो भी इन्हीं की है, सब्र व इस्तकामत है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फजीलत है। लेकिन इस किताब के जो मौज़ूआत हैं, मैं चाहूँगा कि आपके घर में ये किताब ज़रूर हो और इसको ज़रूर मंगवाइए। अदारा मतबूअत सुलेमानी, रहमान मार्केट है गजनी स्ट्रीट में, वहाँ से मंगवा सकते हैं। इनका फ़ोन नंबर है 04237232788। मेरा ख्याल आप हमारे रेफरेंस से मंगवाएंगे तो आपको इस पर अच्छी खासी रायत भी हो जाएगी। लेकिन यह है कमाल चीज़, एक दुनिया के बाकमाल और सबसे महबूब इंसान के बारे में आज की ज़ुबान में, आज की डिक्शन में, और उसकी जो आखिरी अल्फाज उस किताब के जो आखिरी में चैप्टर पढ़ रहा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौत होने से पहले जो हज़रत आयशा से जुमले कहे, और वो आप सोचिए कि कितने अहम होंगे। एक तो आपने अपनी पूरी उम्मत को ये कहा कि नमाज, यानी आखिरी दिनों में अल्लाह के रसूल 2 चीज़ों के बारे में परेशान थे, औरतों के बारे में और ग़ुलामों के बारे में। और जब आखिरी दफ़ा आप आए मंबर पे तो आके आपने कहा अल्लाह अल्लाह अस्सलातो व मा मलकत ईमानुकुम, अस्सलातो व मा मलकत ईमानुकुम, अल्लाह अल्लाह नमाज, अल्लाह अल्लाह नमाज, यानी नमाज के बारे में अल्लाह से डरते रहना, उसमें कमी कोताही ना करना, और तुम्हारे ग़ुलाम। आपने इसके बाद भी फरमाया अपने ग़ुलामों और मुलाज़मों के बारे में अच्छे सलूक के लिए। ईमान कभी मुकम्मल नहीं होता जब तक आप अपने महबूब के बारे में तफसील से उनकी सीरत के बारे में ना जानें। और ये एक तोहफ़ा है, इसको ज़रूर आपको लेना चाहिए, पढ़ना चाहिए। और सीरत में जो किताबें आपके दस्तरस में हैं, आपके कुतुब खाने में भी होनी चाहिए, आपके लाइब्रेरी में भी होनी चाहिए,
اور اپنے بچوں کو. ایک زمانے میں لوگ اپنی بیٹیوں کو جہیز میں تحفہ کتابوں کے دیا کرتے تھے, ایک بیجتی زیور ہوتا تھا, پر اس میں روایات تھیں. یہ تو ساری اتھینٹک اور یوں سمجھے ایک ایک لفظ جو ہے تحقیق اور جستجو سے جڑا. سیرت خیر العباد میں ایک دلچسپ واقعہ ایک خاتون کے بارے میں اور ان کے میکے کے بارے میں ہوا. یہ کہ یہ ہماری تاریخ میں واحد خاتون ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو حبا کر لیا, یعنی اپنے وجود کو خود ہی طے کر لیا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتی ہوں. قرآن پاک میں سورہ احزاب میں ان کا ذکر آیا کہ نبی کے لیے حلال عورتوں میں وہ مومن عورت جس نے اپنے آپ کو نبی کے لیے حبا کیا, اگر نبی ان کو نکاح میں لینا چاہیں تو یہ رعایت صرف ان کے لیے ہے, باقی مومنوں کے لیے نہیں. اچھا, ان کا نام تھا برہ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے بعد ان کا نام میمونہ رکھا. انہوں نے اپنی بہن جو حضرت عباس کی اہلیہ تھی ان سے یہ بات کہی, اور حضرت عباس نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا. یہ 7ویں ہجری تھی, یعنی جب عمرہ کرنے کے لیے گئے اور آپ حالت احرام میں تھے, اور احرام کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت میمونہ سے نکاح ہوا. حضرت میمونہ نے خود اس کا تذکرہ کیا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے حلال تھے اور آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا ہوا تھا. اور اچھا, ان کا جو میکا ہے یہ چونکہ اشراف میں سے تھی, مکہ کا بہت بڑا گھر تھا, اور اس میں سے انہی خاندان میں سے خاتون تھی ہند بن زہر, اور یہ خاتون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساس بنی, اور یہی خاتون 2 خلفائے راشدین کی ساس بنی. یعنی میمونہ کی جو حضرت میمونہ کی جو ایک نکاح کے بعد ان کا نام چونکہ میمونہ ہو گیا, ان کی جو ایک بہن تھی ان کا نام تھا اسماء بنت امیس. یہ پہلے حضرت جعفر کے نکاح میں تھی. جعفر حضرت علی کے ابی طالب حضرت علی کے بھائی تھے. ان کی شہادت کے بعد ان کا نکاح حضرت ابوبکر سے ہوا, ان کی وفات کے بعد ان کا نکاح حضرت علی سے ہوا. تو یہ اتنا منفرد میکا تھا. اس کے بارے میں نے پہلی دفعہ تفصیل سے اس کتاب میں پڑھا. ظاہر ایک اتھینٹک چیز ہے جس نے اس واقعات کی تشریح کی یا جن کو روایت کیا ان کی بھی پوری اس میں تفصیل موجود ہے. اچھا, اس نکاح کی ایک اور مزیدار بات یہ کہ حضرت چونکہ عباس نے یہ پہنچایا تھا پیغام, جو جب نکاح ہوا اور اس کا حق محض 400 درہم رکھا گیا, تو وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً سبھی زوجوں کا یہ آخری نکاح تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوا. اور یہ جو 400 درہم تھے یہ حضرت عباس نے ہی ادا کیے, اور مکہ سے نکل کر ایک مقام پہ جا کے پھر اللہ کے رسول نے قیام کیا, وہاں پھر شب زفاف منائی اور حضرت میمونہ کے ساتھ وہاں وقت گزارا. صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف جگہ ہے جہاں پہ نکاح کے بعد شب گزاری. آپ حسن اتفاق دیکھیں کہ حضرت میمونہ کا جو وفات ہوئی ہے وہ بھی اسی جگہ پہ اس کے بالکل آس پاس ہوئی. یہ کوئی 51 ہجری میں ہوئی. اور اچھا, جو اتھینٹک اور محقق تحقیق والی کتاب ہوتی ہے اس میں آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں ملتی ہیں کہ جو آپ کو ظاہر انفارمیشن بھی ملتی ہے, لیکن ساتھ اس میں ایک محبت کی لڑی بھی پروئی جاتی ہے. اس میں حمزہ کی ایک صاحبزادی کا بھی قصہ بہت تفصیل سے بیان ہوا. یہ بنت حمزہ کا یہ کسی اور موقع پہ میں بیان کروں گا کہ ان پہ وہ چھوٹی تھی جب قافلہ آ رہا تھا اور وہ پیچھے پکاری, تو 3-4 لوگوں نے پھر دعویٰ کیا کہ ہم اس کو پالیں گے, اور اللہ کے رسول نے کیسے ان کا پھر فیصلہ کیا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.